ऑपरेशन सिंदूर की नाकामियों को छुपाने के लिए वो बार बार झूठ का सहारा ले रहे हैं। भारत को एक बुरी शिकस्त हुई है। भारत जो है एक नाकाम रियासत के तौर पर सामने आया है। हिंदुत्व के सैफरनाइज रंग में रंगा हुआ भारत अब सामने आया है। और मोदी साहब बड़े मजे से कह रहे हैं पाकिस्तान ने फिर हम पे क्यों अटैक किया। पाकिस्तान ने आप पे इसलिए अटैक किया, आपने पाकिस्तान की सॉवरेनिटी को चैलेंज किया है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो यकीनन जो आज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी के शुरका से जो खिताब करते हुए एक पाकिस्तान का जो स्टांस है इंडिया के बारे में और ख़ास तौर पे इंडिया की ये जो रिटॉरिक चल रहा है जंग की, अभी तक उनका जो ऑपरेशन सिंदूर की नाकामियों को छुपाने के लिए वो बार बार झूठ का सहारा ले रहे हैं, जो बार बार वो पूरी दुनिया को एक स्मोक स्क्रीन के पीछे रखना चाह रहे हैं और हिचकिचाहट का मुजाहिरा कर रहे हैं अपनी नाकामियों को मानने के लिए। उसके मद्देनजर रखते हुए जो फील्ड मार्शल आसिम साहब ने जो खिताब किया उसके बारे में आज हम बात करेंगे। देखिए, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने अपने खिताब में बड़े क्लियरली भारत को ये पैगाम दिया है कि वो पाकिस्तान के खिलाफ जो मुहिम जोई का सोच रहे हैं या जो पाकिस्तान को इंटिमिडेशन कोरिजन कर रहे हैं उससे वो बाज रहने के लिए बार बार उनको तंबीह कर रहे हैं कि उसका नुकसान भारत का ही होगा। आज भारत हम देख रहे हैं कि भारत एक वल्नरेबल मुल्क के तौर पर सामने आया है। वो वल्नरेबल इन अ वे कि एक स्ट्रेटेजिक थॉट है वो किसी भी मुल्क की, खासतौर पे एक न्यूक्लियर कंट्री की, उसका एब्सेंशिया नजर आया। पूरी दुनिया में हम देख रहे हैं कि जो भी स्ट्रेटेजिक कम्युनिटी है उनको समझ आ गई है कि भारत को एक बुरी शिकस्त हुई है और भारत जो है एक नाकाम रियासत के तौर पर सामने आया है। एक हिंदुत्व से लिपटा हुआ, हिंदुत्व के सैफरनाइज रंग में रंगा हुआ भारत अब सामने आया है, जिसमें आरएसएस की, भारतीय जनता पार्टी की जो आइडियोलॉजिकल हेट बेस्ड पॉलिसीज हैं वो ज्यादा सामने है। और उन्होंने अपनी मिलिट्री को भी, एक वो मिलिट्री जिसको हम लोग समझते थे कि शायद स्ट्रेटजी का बहुत इल्म हो, जो मिलिट्री असेसमेंट में बहुत माहिर है, जो रिस्ट्रेंट भी रखती है और कैपेबिलिटीज भी रखती है न्यूक्लियर के होने के बावजूद, लेकिन उसको इन्होंने वल्नरेबल कर दिया। आज हम देखते हैं कि जो एक वो मैं कहता हूं हमेशा कि यूनिफॉर्म के अंदर मिलिट्री थिएटर जो लगी हुई है, चाहे वो सीडीएस चौहान हो, डिप्टी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हो, उनके सिंह साहब हो या उनके डिफेंस अटैची हो इंडोनेशिया में, ये सारे वो लोग हैं जो एक इनके जो बयानात हैं या इनकी जो बातचीत, और खासतौर पे डिप्टी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ इंडिया ने जो बयान दिया है वो एक मिलिट्री कमांडर का बयान कम और भारतीय जनता पार्टी या आरएसएस के एक पॉलिटिकल पॉलिटिकल स्पोक्स पर्सन का रोल उन्होंने ज्यादा अपनाया। जनरल फील्ड मार्शल आसिम साहब ने बड़ा क्लियरली कहा है कि ये जो भारत बार बार दूसरे मुल्कों का जिक्र कर रहा है, इस जंग में घसीट रहा है कि जी उनके साथ भी मेरी जंग थी, ये इनका जो पॉलिटिकल नैरेटिव है या जो जंग का नैरेटिव है उसकी सख्त नफी करता है। ये अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए कि वो दूसरे चाइना को, तुर्किया को, इनको शामिल कर रहे कि वो जंग में शामिल थे। हालांकि हमने देखा कि भारत माजी में भी कई ऐसी हरकत करता रहा है कि उनकी स्ट्रेटेजिक थॉट पे हंसी आती है। कोई भी जी शऊर शख्स जब ये चीज सुनता है व्हाट एवर दे आर सेइंग तो उसको उस पे हंसी आती है। आपको याद होगा डोकलाम में जब इन्होंने पहले अपने ट्रुप्स भेजे चाइना के खिलाफ, जब इन्होंने कार्रवाई की, इन्होंने अपने ट्रुप्स भेजे, उन एरियाज को इलीगली ऑक्युपाई करने की कोशिश की और फिर जब चाइना ने रिस्पॉन्स किया तो फिर चीखो पुकार शुरू कर दी कि चाइना क्यों ऐसा रिस्पॉन्स देता है। फिर आपको याद होगा कि जब बालाकोट का इंसिडेंट हुआ, बालाकोट में ने स्ट्राइक्स की और जब पाकिस्तान ने स्ट्राइक बैक की तो फिर इन्होंने शोर मचाया कि ये पाकिस्तान ने हमारे ऊपर क्यों हमला किया है। और अभी ये तो अभी जो रीसेंट पास्ट में हुआ है, व्हाट एवर हैज हैपेंड आफ्टर पहलगाम, इन्होंने पाकिस्तान की एयर स्पेस वायलेट की, पाकिस्तान के शहरों को निशाना बनाया, पाकिस्तान के शहरों के अंदर जो मसाजिद हैं उनको निशाना बनाया, मासूम पाकिस्तानियों को मारा। आप पाकिस्तान की सॉवरेनिटी को ब्रीच करते हैं, पाकिस्तान की जोग्राफियाई सरहदों को ब्रीच करते हैं और आप कहते हैं कि पाकिस्तान जवाब ना दे और फिर आपने रोना शुरू कर। मोदी साहब बड़े मजे से कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने फिर हम पे क्यों अटैक किया। पाकिस्तान ने आप पे इसलिए अटैक किया, आपने पाकिस्तान की सॉवरेनिटी को चैलेंज किया है, आपने पाकिस्तान की जोग्राफियाई सरहदों के खिलाफ एक्शन लिया है और आप समझते हैं कि पाकिस्तान उसके खिलाफ एक्शन नहीं लेगा, भरपूर एक्शन लेगा। तो फील्ड मार्शल साहब का जो खिताब है वो प्राइमरीली इसी कॉन्टेक्स्ट में वो जो अपने शुरका हैं नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी के उनको यही बता रहे हैं
کہ پاکستان کو تیار کر رہے ہیں. ایک تو اپنی قوم کو بتا رہے ہیں کہ ہمیں روایتی، غیر روایتی اور ہائبرڈ وارفیئر، اس کے لیے پوری قوم کو تیار ہونا ہوگا، اور پوری قوم اس کے لیے تیار ہے. آلریڈی پاکستان کی عوام نے اور پاکستان کی آرمڈ فورسز نے جو مل کر رسپانس دیا ہے پہلگام کے بعد، وہ امیزنگ رسپانس ہے. اور اس رسپانس کو مد نظر رکھتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک بڑا کلیئر کٹ میسج چلا گیا. ان کے خطاب کی جو فیلڈ مارشل صاحب نے کیا ہے، وہ ڈومیسٹک انڈین آڈینس کو بھی، انڈین جو ڈومیسٹک لوگ ہیں جن کو بیوقوف بنایا ہوا ہے انڈیا لیڈرشپ نے، ان کو بھی پیغام دے رہے ہیں کہ اب یہ جنگ روایتی جنگوں کی طرح نہیں لڑی جائے گی کہ ملٹری ٹو ملٹری رسپانس ہو. اس کا رسپانس کہیں بھی جائے گا. ایک چیز یاد رکھیے گا، پاکستان از ویری کلیئر کہ پاکستان کے خلاف جنگ جہاں پر بھی انڈیا لے کے جائے گا، پاکستان کا رسپانس، اس کے کوئڈ پرو کو جو رسپانس ہے، وہ 2 notch اپ، 2 step اپ واپس جائے گا، جس کو میں ہمیشہ کوئڈ پرو کو پلس کہتا ہوں. اور یہ ہم نے پاسٹ میں بھی کیا ہے، پاسٹ میں بھی دیکھ لیا، آپ نے پہلگام میں بھی دیکھ لیا، اور یہ پاکستان کی ایک روایت بھی رہی ہے، اور اب تو یہ بڑی سخت روایت بن گئی ہے. فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا یہ جو بھی ان کے دل میں ہوتا ہے وہی ان کی زبان پہ ہوتا ہے، اور اب وہی ان کے ہاتھ سے پاسٹ میں ہوا بھی ہے. اور اگلی جو اپلیکیشن اگر خدا نہ خواستہ بھارت نے ہمارے اوپر جنگ مسلط کرنے کی کوشش کی، تو اس کانٹیکسٹ میں بھی وہ اسی طریقے سے ان کے اوپر رسپانس جائے گا. پھر فیلڈ مارشل صاحب نے اپنی جو وہاں پہ خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ بھارت جو ہے وہ اپنی ناکامیوں کو چھپانے کی خاطر کچھ ایسی حرکتیں کر رہا ہے، یا پھر وار مانگرنگ کر رہا ہے، تو اس کا رسپانس اس کو سخت طریقے سے دیا جائے گا. ایسا ممکن نہیں ہے کہ پاکستان کے خلاف آپ ایک جنگ کریں اور اس کا رسپانس نہ جائے. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ جو بھارت بے بنیاد الزامات لگا رہا ہے خطے میں، اور ایک فرضی نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر بنا ہوا ہے، جس نے اپنے آپ کو ایک شریڈ کے طور پر انڈو پیسفک اسٹریٹجی میں اپنے آپ کو ایک نقلی جو کہتے ہیں نا کہ وہ نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر، ایک واچ ڈاگ کا رول اس نے خود ہی اڈاپٹ کیا ہوا تھا، اور امریکہ کو اور ویسٹ کو یہ شو کیا ہوا تھا کہ جی میں آپ کے عزائم کی یہاں پہ تکمیل کروں گا. وہ ایک شریڈ، اس کا چہرہ سامنے نکل آیا ہے. پوری دنیا نے دیکھ لیا ہے کہ جو کنٹری اپنے آپ کو جب اپنے آپ کا ڈیفنس نہیں کر سکتی، جو اپنے آپ کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتی، وہ دوسروں کو کیا پروٹیکٹ کرے گی، ان کی پروٹیکشن کیا کرے گی. تو اس کا بھی انہوں نے ذکر کیا ہے. اور اس کے بعد انہوں نے بڑا کلیئرلی وارن کیا انڈیا کو کہ اگر آپ بھارت پاکستان کے خلاف کسی قسم کی بھی مہم جوئی کرے گا، پاکستان کی خود مختاری اور پاکستان کی سالمیت کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا، اس کے خلاف ورزی کا جو بھی پاکستان کی سرحدوں کی یا نظریاتی سرحدوں کی یا پاکستان کی جغرافیائی سرحدوں کی خلاف ورزی کرے گا، تو پاکستان ایک لمحہ بھی نہیں سوچے گا اور بغیر کسی ہچکچاہٹ کے یہ اپنا رسپانس اس کے اوپر ماؤنٹ کریں گے. تو دس از اے ویری کلیئر انڈیکیشن. اب یہ انڈیکیشن نہ صرف بھارت کی فوج کو، بھارت کی پولیٹیکل لیڈرشپ کو، بھارت کی عوام کو، بلکہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان انڈیا کے کانٹیکسٹ میں کوئی ایسے دریغ نہیں کرے گا کسی ایسی چیز سے جس میں وہ اپنے تمام جو ذرائع اویلیبل ہے پاکستان کو، ان کو استعمال کرے گا. اگر بھارت پاکستان میں جنگ سول علاقوں میں لائے گا تو پاکستان بھی جنگ سول علاقوں میں لے کے جائے گا. اگر بھارت ہمارے اکنامک انٹرسٹ کو ہٹ کرے گا تو پاکستان بھی ان کے اکنامک انٹرسٹ کو ہٹ کرے گا. اب یہ فیصلہ بھارت نے کرنا ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں. پھر جو علاقے میں کشیدگی کا ذکر کیا ہے فیلڈ مارشل عاصم صاحب نے، انہوں نے بڑے کلیئرلی کہا کہ یہ جو علاقے میں کشیدگی کا اصل ذمہ داری جو ہے وہ بھارت کی بصیرت سے محروم، جو اسٹریٹجک تھنکنگ جس کا میں شروع میں بات کر رہا تھا، اس کی جو محروم لیڈرشپ ہے، ان پر یہ عائد ہوتی ہے. اور ایک وہ جو ان کی جو جتنی یہ شرانگیزی ہے ایک خود مختار پاکستان کے خلاف، ایک خود مختار نیوکلیئر پاکستان کے خلاف اس طرح کی شرانگیزی کرنا اور ایسے ہیوبرس موڈ میں رہنا، ہیوبرسٹک اپروچ رکھنا، گھمنڈ میں رہنا اور گھمنڈ والی دینا، تو یہ ایک جو کہتے ہیں نا کہ بصیرت جس کو ہم اسٹریٹجک ویژن کہتے ہیں، اس سے جس آ رہی ہوتی ہے جو لیڈرشپ، وہی اس طرح کے کام کر سکتے. تو ان کو بھی انہوں نے اس میں وارن کیا ہے. دیکھیں، پاکستان ایک پیسفل کنٹری ہے.
पाकिस्तान एक नेचुरल स्टेबलाइजर है, जिसका जिक्र भी फील्ड मार्शल साहब ने अपनी बातचीत में किया है। इस इलाके की स्टेबिलिटी चाहता है। पाकिस्तान रिस्ट्रेंट और रिजॉल्व की कम्बिनेशन का एक बेहतरीन मुल्क है। पाकिस्तान ने रिस्ट्रेंट भी शो किया है और नेशन ने रिजॉल्व भी शो किया कि जब पाकिस्तान को कोई टेस्ट करेगा तो पाकिस्तान उसके खिलाफ एक्शन लेगा और खूब एक्शन लेगा, और पाकिस्तान ने पास में भी लिया और आगे भी एक्शन लेता रहेगा। पाकिस्तान का रिस्पॉन्स एक नेशनल रिस्पॉन्स होगा, ये याद रखिएगा, जिसमें पूरी कौम, तमाम इदारे, तमाम हुकूमतें, पाकिस्तान की फौज और पाकिस्तान की अवाम मिलकर ये रिस्पॉन्स देंगे। और जब नेशनल रिस्पॉन्स जाता है तो उसका इंपैक्ट वही होता है जो इस वक्त दुनिया देख रही है। भारत को चाहिए कि वो अमन की तरफ बढ़े। जितने भी पॉलिटिकल इश्यूज हैं पाकिस्तान के साथ, कश्मीर हो गया, हमारे जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, इनको बातचीत के जरिए हल करने की कोशिश करे। वरना भारत की जो रही सी कसर रह गई है, या रही सी थोड़ी सी इज्जत, अगर वैसे तो उनकी कोई भी नहीं, पूरी दुनिया ने उनको देख ली है, और जितना भी ये रिटोरिक कर रहे हैं, जितना भी ये जो मीडिया के ऊपर एक फैंसी वॉर वो दिखा रहे हैं, वो समझ रहे हैं कि शायद मीडिया पे नैरेटिव का जीत जाना ही जंग में भी आप जीत जाते हैं। ऐसा होता नहीं है। जंग इज अ रियल थिंग। मीडिया के ऊपर आप फिक्शन की नैरेटिव्स जीत सकते हैं, जंग में आपको परफॉर्म करना होता है। और परफॉर्म क्या कौन करता है? प्रोफेशनल मिलिट्रीज करती हैं, कौमें करती हैं, जैसे पाकिस्तान की मिलिट्री ने और पाकिस्तान की कौम ने परफॉर्म किया है। तो जब भी भारत पाकिस्तान के खिलाफ खुदा न खास्ता अगर कोई मुहिम जोई करता है तो उसका इजहार आज कर दिया गया। बड़ा क्लियर कट मैसेज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की तरफ से चला गया कि अगर आप पाकिस्तान के खिलाफ कोई मुहिम जोई करेंगे तो इसका मुंह तोड़ जवाब आपको दिया जाएगा। अब फैसला भारत की आवाम ने करना है कि वो अमन चाहते हैं या अपनी तबाही और जंग चाहते हैं। बहुत शुक्रिया।